नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। हमने देखा हम आज करेंगे इंशाअल्लाह आयत नंबर 35 से। इससे पहले हम देख चुके अल्लाह ताला जो है अपनी कुदरत की निशानियों की तरफ गौर और फिक्र करा रहे हैं कि हवाओं को देखो और कश्तियों को देखो किस तरह वो खड़ी रहती हैं और कैसे तुम उससे कितना ज्यादा फायदा उठाते हो। और इसमें क्या है, यानी ये जो कश्तियां हैं और ये जो इस तरह खड़ी रहती हैं और तुम उसमें सवारी करते हो। और इसी तरह पहाड़ हैं, समुद्र हैं, पहाड़ हैं। और क्योंकि अब आप देखें अगर मक्का वालों को कि उनको यही चीजें नजर आती थी ज्यादातर, पहाड़ हो गए, समुद्र हो गए, कश्तियां हो गई, आसमान और जमीन और ऊंट और ये रेत और रेगिस्तान, ये सब। तो इन सब की तरफ अल्लाह ताला ध्यान दिला रहे हैं कि अपने आस-पास देखो, जो तुम्हारा माहौल है, एनवायरनमेंट है, उसमें अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए कितना कुछ तुम्हारे लिए बनाया है और तुम कितना फ़ायदा उससे उठाते हो। इसमें हर हर सब्र और शुक्र करने वाले के लिए क्या है, निशानियाँ हैं। सब्र करने वाले के लिए भी निशानियाँ हैं, सब्बार यानी बहुत-बहुत जो सब्र करने वाला है। यानी जैसे कि मुशरिकीन मक्का जो हैं किस कदर दावत को झुठला रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अल्लाह ताला की तरफ बुलाते थे और वो क्या करते थे, बहुत ज़्यादा अज़ियत पहुँचाते थे, तकलीफ देते थे। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, इन सब की तरफ देखो और जो तकलीफ पहुँच रही है और जो सख्तियाँ आ रही हैं, उस पर सब्र करो। क्योंकि हर वो शख्स जो सख्तियों में सब्र करता है और आसानियों में शुक्र अदा करता है, उसके लिए ये बड़ी बड़ी इबरत का समान है। अल्लाह ताला की अज़ीम अज़ीमुश्शान कुदरत है और अल्लाह ताला जो है पूरी सल्तनत के मालिक हैं। तो वो कुछ भी कर सकते हैं, वो तुम्हारे काबू में हर चीज़ दे सकते हैं, लेकिन एक आज़माइश है, अगर तुम उस पर सब्र करो और खरे उतरो और शुक्रगुज़ार हो जाओ, आसानियों में शुक्रगुज़ार हो जाओ, मुश्किलात में सब्बार बन जाओ, तो फिर क्या हो कि अल्लाह ताला तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर दे। ठीक है? हर मुश्किल को, जैसे अगर हम कश्ती सवारी सवारी कर रहे हैं और उसके अंदर सफ़र में, लंबे-लंबे सफ़र में बहुत मुश्किलें आती हैं और उसमें भी अगर हम सब्र करें, ठीक है? और आसानी आ जाती है, आसानी में अगर हम शुक्र अदा करें, तो ये क्या है, अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है। यानी उन लोगों के लिए इसमें, इन सब में निशानी है, अल्लाह ताला की कायनात में निशानी है। ये इसलिए कहा गया हर सब्बार और शकूर। फिर आयत 34 में हमने देखा, अगर वो चाहे तो हलाक कर दे इस वजह से जो उन्होंने कमाई की और दरगुजर कर दे बहुत सो को। अगर अल्लाह चाहे तो फौरन पकड़ ले और अगर अल्लाह चाहे तो इग्नोर कर दे, दरगुजर कर दे। और अगर अल्लाह ताला हमें नहीं पकड़ते, इग्नोर करते हैं, दरगुजर करते हैं, माफ कर देते हैं, तो किस वजह से करते हैं कि ताकि हम जो हैं पलटकर अल्लाह ताला की तरफ वापस आ जाएं। या तो वो ढील जो है हमें बहुत ज़्यादा गुमराही की तरफ ले जा सकती है या फिर पलटकर हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर सकते हैं। तो इसमें बेहतर क्या है कि हम अल्लाह ताला की तरफ पलटकर रुजू करें और जो अल्लाह ताला ने ढील दी है, तो उसमें क्या करें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और उसकी तरफ पलटकर वापस जाएँ। आयत 35 वयअलमा, और ताकि जान ले। अलीमा या अलमू से बना है, लाम ज़ेर ली यहाँ पर है। पहले किसी सेंटेंस में आया होगा और वही जो है वहीं से चलता आ रहा है ये, है ना? और अगर यालमा है तो यहाँ पर अंडरस्टूड है कि ये किसकी वजह से आता है, ज़बर किसकी वजह से होता है, लाम ज़ेर ली जो आता है ताकीद के लिए, उसकी वजह से ये होता है। तो इसलिए ताकि के तर्जुमे यहाँ पर किया जाएगा अलीमा या अलमू से। और ताकि वो जान ले अल्लज़ीना, वो लोग जो युजादिलूना झगड़ा करते हैं। जादला युजादिलू से, युजादिलूना फेले मुजारे झगड़ा करना, ये आर्ग्यूमेंट्स। फी आयातिना, हमारी आयतों में, मा लहुम, नहीं है उनके लिए, मिन महीस, कोई भागने की जगह, कोई जायपना, कोई बचने की जगह। यानी जो अल्लाह ताला की आयतों में झगड़ा निकालते हैं, जो अल्लाह ताला की आयतों को झुटलाते हैं, जो अल्लाह ताला ने इतनी निशानियां दिखाई हैं, उन निशानियों को झुटलाते हैं,
और फिर उसमें झगड़ा करते हैं, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ने क्या कहा कि उनके लिए अब भागने की फिर कोई जगह नहीं होगी। जब अल्लाह ताला का अजाब आएगा, जब अल्लाह ताला इंतकाम लेना चाहेंगे या कयामत के दिन, तो कोई भी ऐसी जगह नहीं मिलेगी जहां वो बच पाए या छुप पाए। आयत 36, फमा, तो जो ऊती तुम दिए गए हो तुम, अता या अती से ऊती तुम माजी मजहूल, जो दिए गए हो तुम, मिन शई इन कोई चीज, फमताउ तो सामान है, मता किसको कहते हैं, फायदा उठाने का सामान, फायदा उठाने का सामान है, अल हयाती दुनिया, हयात जिंदगी, दुनिया दुनिया की जिंदगी का, वमा और जो इंदल्लाही अल्लाह के पास है, खैरुन बेहतर है, व अब का और बाकी रहने वाला है, अब का बाकी रहने वाला, जैसे कुर्बा मस्दर आता है ना, जैसे बुशरा आता है ऐसे फूलान के वजन पर, अब का ज्यादा बाकी रहने वाला है, लिल्लदीना उन लोगों के लिए जो आमनू ईमान लाए, व अला रब्बिहिम और अपने रब पर, यतवक्कलून वो सब भरोसा करते हैं, तवक्कल करते हैं, तवक्कला यतवक्कलू से, तवक्कल यानी भरोसा करते हैं। यानी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि दुनिया में तुम्हें जो भी मिला है, इतना सामान दुनिया में, ये सब दुनिया की फायदे की चीजें हैं, और जो भी मिल जाए दुनिया में, वो जो है खत्म होने वाला है, उसका एंड है, और वो चीज कभी भी बाकी नहीं रहेगी। हम कुछ भी ले आए, कुछ भी लेकर आए, कुछ जो है वो कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। ठीक है, कितनी भी महंगी से महंगी या ब्रांडेड चीजें ले आए, गाड़ी ले आए ब्रांडेड, कितनी भी महंगी ले आए, कपड़े ले आए, कितने भी महंगे ले आए, लेकिन वो क्या है, खत्म होने वाले हैं, वो बाकी नहीं है। बाकी रहने वाली क्या है, बाकी रहने वाले जो ईमान वालों के लिए, यानी बाकी क्या रहता है, जो अल्लाह ताला के पास है, और अल्लाह ताला के पास क्या है, मोमिनों की दुआएं हैं, जैसे पीछे दुआओं का जिक्र किया गया है ना, कि दुआ मांगना अल्लाह ताला को पसंद है। अगर हम दुआ मांगे, वो आखिरत के लिए जमा हो जाती हैं, और ज्यादा बेहतर तौर पर वो जो है उसका बदला मिलेगा। इसी तरह हमारी हमारे जो जिक्र हैं, अस्कार हैं, हमारी जो नेकियां हैं, आमाल हैं, और जो हम, अगर हम मर जाए, मरने के बाद लोग हमें अच्छे नामों से याद करें, उससे भी हमारे दर्जात बुलंद होते हैं। अल्लाह ताला पर भरोसा, जो है ईमान वाले अपने रब पर भरोसा करते हैं, ठीक है, यानी नेकियां करते चले जाते हैं, और भरोसा किस बात पर होता है, कि इसका बदला, इसका सिला हमें आखिरत में मिलेगा इंशाल्लाह। तो अल्लाह अल्लाह ताला हमारा किरदार ऐसा बनाए, अल्लाह ताला हमें ऐसा बनाए कि हम इतने साबिर हो जाएं कि हमें कोई कुछ भी कहे, हम उसके साथ हुस्ने सलूक करें। ठीक है, तो ये सब क्या है, ये सब कब होता है, जब अल्लाह ताला पर भरोसा करने वाले हो जाते हैं, और नेक अमाल किसके बदले में, सवाब जो होते हैं, नेक अमाल जो होते हैं, वो वहां पर दिए जाएंगे अल्लाह ताला के यहाँ, बाकी रह जाएंगे, और वहीं वो मिलेंगे। बाकी चीज सब फना है, सब फानी है, सबको खत्म होना है। इसलिए रगबत किसकी तरफ करनी चाहिए, आखिरत की तरफ। वल्लजीना और वो लोग जो यजतनिबूना इज्तिनाब करते हैं, इज्तनबा यजतनिबू बचना, इज्तिनाब करना, बचना, अवॉइड करना, जन्ब से बना है ये, जीम नून बा, यानी जो लोग बचते हैं, कबाइरा कबीरा गुनाह से, अल इस्मी गुनाहों से, इस्म गुनाह, जो बचते हैं कबीरा गुनाहों से, वल फवाहिशा और बेहयाई से, फवाहिश फहश की जमा, व इजा जब और जब, माँ व इजा माँ और जब भी, गदीबू गजबनाक होते हैं, उनको गुस्सा आता है, गजीबा गजीबू एंग्री होना, गुस्सा होना, फेले माजी है ये, गजीबा, और या गुदबू ए गुदब, तो जब वो गुस्से में होते हैं, हम वो यगफिरूना वो माफ कर देते हैं, गफरा यगफिरू, कितनी बड़ी बात है ना ये, कि जो लोग, यानी किन लोगों से बात हो रही है ये, कि जो लोग कबीरा गुनाह से, कबाइर से बचते हैं, और ये जो है पहले भी गुजर चुका इसके बारे में। जो लोग कबीरा गुनाहों से बचते हैं, बेहयाई से बचते हैं, और जब वो गुस्सा होते हैं तो क्या करते हैं, माफ कर देते हैं। ठीक है, तो यानी दरगुजर करना,
اور یہ جو ہے ہماری طبیعت میں، ہمارے مزاج میں ہونا چاہیے، نہ کہ بدلہ یا انتقام لینا. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے کبھی بھی بدلہ نہیں لیا. ہاں، اگر اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کو توڑا جاتا تو آپ کے لیے وہ چیز ناقابل برداشت ہوتی. حرمتوں کو توڑا جاتا تو آپ وہ برداشت نہیں کر سکتے تھے. ٹھیک ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنی ذات کے لیے بدلہ نہیں لیا. غصے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، غصہ آتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ایسا نہیں ہے، کیونکہ انسان کو غصہ آتا تھا، لیکن غصے میں کنٹرول ہونا چاہیے. اگر کوئی بدلہ لے رہا ہے تو صرف اتنا جتنا ظلم کیا گیا ہو. لیکن اللہ کے بندے جو ہیں وہ معاف کر دیتے ہیں. یہاں پر کیا ہے، جب غصہ آتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں. جیسے آپ نے مکہ فتح جب ہوئی تھی، اس وقت خون کے پیاسے دشمنوں کو عام معاف کر دینے کا اعلان کر دیا تھا. اسی طرح حدیبیہ میں آپ نے 80 لوگوں کو معاف کر دیا جنہوں نے آپ کے خلاف سازشیں کی تھی، چالیں چلی تھی. اسی طرح جس یہودی نے آپ پر جادو کیا تھا، آپ نے اس کو معاف کر دیا تھا. اس عورت یہودی نے، یعنی جس نے آپ کو زہر ملی ہوئی بکری کھلائی تھی، ہے نا، آپ اس نے جو ہے زہر ملا دیا تھا بکری میں، اور پھر اس کو بھی، جس کی تکلیف آپ جو ہے آخری وقت میں بھی محسوس کر رہے تھے، آخری ٹائم پر بھی محسوس کر رہے تھے، اس کو بھی معاف کر دیا آپ نے. تو دین کے فائدے کے لیے معاف کر دینا چاہیے. ٹھیک ہے، لیکن بعض اوقات ظالم کو سزا دینی بھی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ بالکل سزا دے ہی نہیں سکتے، کیونکہ جو جرم کرتا ہے اور جو شرعی سزا ہے وہ دینی بھی چاہیے. ٹھیک ہے، تو لیکن اس میں کیا ہے، ایک تو غصے پر قابو ہونا چاہیے، اور دوسرا کیا کہ غضب کی حالت میں درگزر کی عادت نہ چھوڑیں. ٹھیک ہے، اور معاف کر دیں. تو اس کی تفسیر تو گزر چکی ہے. وہ لوگ جو یجتنبونا، پہلے بھی آیا ہے، یہ بچتے ہیں بڑے گناہوں سے. ٹھیک ہے، بڑے گناہوں سے یہاں پر بچنے کے لیے کہا گیا. تو چھوٹے چھوٹے گناہ اللہ تعالیٰ وہ کفارہ بنا دیتے ہیں، وہ اپنے آپ ہی معاف کر دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ گناہ وہ ہے جو تمہارے دل میں کھٹکے اور تم لوگوں کا اس پر مطلع ہونا پسند نہ کرو. یعنی جو ہمارے دل کو کھٹک جائے اور ہمیں اس بات کو ہم پسند نہ کریں کہ لوگوں کو پتا چلے، تو وہ گناہ ہے. یعنی جو چیز چھپانے لگ جاؤ. پھر بڑے گناہوں کی یہاں بات کی گئی، لیکن چھوٹے چھوٹے گناہ بھی اگر اکٹھے ہو جائیں تو انسان کو ہلاک کر دیتے ہیں، ہے نا. اس لیے ہمیں بچنا ہر گناہ سے چاہیے، اور بڑے گناہ سے بچنے کی زیادہ کوشش کرنی چاہیے. کیونکہ چھوٹے گناہ تو ایسے بھی ہوتے ہیں نا کہ بنا معافی مانگے معاف ہو جاتے ہیں، لیکن بڑے گناہ معافی مانگے بغیر معاف نہیں ہوتے. جیسے چھوٹے گناہ، ہم نے وضو میں ہم نے اپنے ہاتھ پیر یہ سب دھوئے، اس کے ساتھ جھڑتے چلے گئے، یا ہم نے کوئی نیکی کا کام کیا اس کے ساتھ جھڑ گئے، یا ہم نے صدقہ کیا، خیرات کیا، لوگوں کو کھانا کھلایا، اس کے ساتھ جھڑ گئے. ٹھیک ہے، تو لیکن پھر بھی ہمیں ہر گناہ سے بچنے کی کوشش کرتی رہنی چاہیے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ تم ایسے عمل کرتے ہو جو تمہاری نظر میں بال سے زیادہ باریک ہیں، تم ان کو حقیر سمجھتے ہو. ہم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان گناہوں کو ہلاک کر دینے والا سمجھتے تھے. یعنی ایسے گناہ بھی ہم کرتے ہیں کہ ہمیں کچھ بھی پتہ ہی نہیں کہ وہ گناہ ہے، لیکن رسول اللہ کے ٹائم پر صحابہ اس کو ہلاک کر دینے والا سمجھتے تھے. اس لیے انسان کو ہر وقت دعا کرتے رہنے چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، ہمارے دلوں کو، یعنی ہمیں ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے گناہوں سے. اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجینا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظہر منها وما بطن وبارک لنا فی اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذریاتنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم وجعلنا شاکرین لنعمتک مسنین بها قابلیها واتمها علینا. انشاءاللہ یہ دعا ڈال دی جائے گی گروپ پہ. تو پھر غصے میں معاف کر دینا، یہاں پر اس کا خاص طور سے ذکر ہے کیونکہ وہ بہت بڑی خوبی ہے نا. تو سب سے پہلی چیز کہ بچنا گناہوں سے، اور پھر دوسری چیز کیا کہ غصہ آئے تو معاف کر دینا. ایک شخص نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، مجھے اللہ کے غضب سے کون سی چیز بچا سکتی ہے کہ اللہ مجھ پر ناراض نہ ہو؟ آپ نے فرمایا کہ تم غصہ نہ کرو، تم دوسروں پر غصہ نہ کرو، اللہ تعالیٰ تم پر غصہ نہیں کریں گے.
اور یاد رکھیے غصہ سارے شر جمع کر دیتا ہے۔ ایک شخص نے عرض کیا اللہ کے رسول مجھے کوئی نصیحت کیجیے، آپ نے فرمایا غصہ نہ کیا کرو۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے آپ کے فرمان پر غور کیا تو جان لیا کہ غصہ ہر قسم کے شر کو جمع کرتا ہے، یعنی ہر قسم کی جو گناہ ہوتے ہیں اس کو جمع کر دیتا ہے۔ جیسے جب غصہ آتا ہے تو بدگمانی بھی ہوتی ہے، انسان دوسروں کو برا بھلا بھی کہتا ہے، ناراض ہوتا ہے، لڑائی جھگڑے ڈال دیتا ہے، پھر غیبتیں اور پھر جھگڑے اور پھر فساد، پھر قتل غارت تک کی نوبت آ جاتی ہے، اور کس کی وجہ سے؟ صرف غصے کی وجہ سے۔ اس لیے کیا کہا گا، کیا کہا یہاں پر کہ غصے کو کنٹرول کرو۔ طاقتور کون ہوتا ہے؟ جو غصے کو کنٹرول کرے۔ آیت 38 والذین، وہ لوگ جو استجابو، جنہوں نے جواب دیا، یعنی لبیک کہا یا جنہوں نے جواب دیا۔ استجابہ یستجیبو سے جیم واو با اس کے روٹ لیٹرز ہیں۔ لربہم، اپنے رب کے لیے، واقاموا، اور ان سب نے قائم کی، اقامہ یقیمو سے، الصلاۃ، نماز، وامرہم، اور کام ان کا، شورا، مشورہ کرنا، بینہم، آپس میں، ومما، اور اس میں سے جو رزقناہم، ہم نے انہیں رزق دیا، ینفقون، وہ سب خرچ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر کیا ہے؟ مشورے کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے حکم پر لبیک کہا، ٹھیک ہے، نماز قائم کری، اور ان کا کام کیا ہے یہاں پر؟ مشورہ کرنا آپس میں، ٹھیک ہے۔ ایک تو نماز کی پابندی، اور یہاں پر جو ہے نماز کی پابندی کے لیے آیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے لیے، اپنے رب کے، جنہوں نے اپنے رب کے لیے لبیک کہا، یعنی جو اللہ تعالیٰ کہہ دے، جو اللہ تعالیٰ حکم دے دے، اس پر جو مومن لبیک کہتا ہے، یعنی اس کو وہ فوراً کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے اس انسان کی یہاں پر بات ہو رہی ہے۔ اور ان کا کام کیا ہے؟ یعنی ایسے مومن کہ جو مشورہ کرتے ہیں، شورا، شورا کا لفظ ذکرا آیا ہے، جیسے ذکرا اور بشرا کی طرح، باب مفعلہ سے، یعنی اہل ایمان اور ہر اہم معاملے میں آپسی مشورے کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی حکم دیا۔ اور مما، اس میں سے جو رزقناہم، ہم نے انہیں رزق دیا، وہ اس میں سے ینفقون، انفقا ینفقو سے بنا ہے، وہ خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر کس کی بات آئی ہے؟ یہاں پر مشورے کی بات آئی ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں مشورہ کرنا چاہیے، مشورے سے کام لینا چاہیے۔ اور مشورہ کیا ہوتا ہے؟ کسی معاملے کے بارے میں، کوئی بھی معاملہ، اس کے بارے میں کچھ آدمیوں کا مل کر اس کے الگ الگ پہلوؤں کو سامنے رکھ کر غور کرنا، ایک دوسرے کی رائے لینا، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اسے طے کرنا۔ آل عمران میں بھی اس کا ذکر آیا، آپ کو بھی اس کا حکم دیا گیا۔ تو مسلمان جو ہے وہ انڈیویجول نہیں ہوتا، انڈیویجول یا انفرادی زندگی نہیں گزارتے، اجتماعی سوشل زندگی گزارتے ہیں، مل کر زندگی گزارتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے سارے یہاں پر جمع کے سیگے بھی استعمال ہوئے، اقام الصلاۃ و امرہم، اور حکم ان کا، شورا، مشورہ کرنا، بینہم، آپس میں، و مما، اور اس میں سے جو رزقناہم، ہم نے ان سب کو رزق دیا، ینفقون، وہ سب خرچ کرتے ہیں، سب جمع کے سیگے یہاں پر استعمال ہوئے ہیں۔ تو مسلمان جو ہیں وہ آپس میں اکٹھے ہو کر رہتے ہیں، جیسے خاندان میں جو ہے ایک ساتھ اکٹھے رہتے ہیں لوگ، ہے نا۔ اب جیسے آپ نے قرآن میں دیکھا ہوگا، چیٹی کا ایگزامپل اللہ تعالیٰ نے دیا، چیٹیوں پر غور کرنے کے لیے کہا گیا، تو چیٹی کیسے زندگی گزارتی ہیں، یا ان کی کیسے سوشل لائف ہوتی ہے، بالکل مل کر، اسی طرح مدھو مکھی مل کر کام کرتی ہیں، اور وہ کبھی بھی الگ نہیں ہوتی۔ یہ سب ہمیں کیوں ہے کہ ہم ان کو دیکھیں، غور و فکر کریں، ہم بھی اپنی زندگیوں میں یہ اپلائی کریں۔ اللہ تعالیٰ کسی بھی چیز سے ہمیں سکھا سکتے ہیں، ہے نا۔ تو کامیابی کے لیے اکٹھا چلنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ مان لیں، چھوٹا سا ایگزامپل میں اگر آپ کو دوں، کہ اگر میں اکیلے یہ کلاس شروع کرتی تو کبھی بھی نہیں ہو سکتی، یعنی اکیلے شروع کری لیکن میں آگے نہیں بڑھ سکتی تھی اگر مل کر کام نہ ہو، اتنے سارے لوگ میرے ساتھ اکٹھے نہ ہوں، ہے نا۔ بہت سارے لوگ ہیں، اس پوری ایک بہت بڑی ٹیم ہے جو تیار ہوئی ہے، اور پھر آگے لوگ ملتے جا رہے ہیں، ملتے جا رہے ہیں، لیکن اگر ہم
अकेले चलेंगे और हम ये सोच लें कि नहीं मुझे तो अकेले चलना है, मैं किसी को क्यों करूँ, मुझे तो सारा सवाब खुद ही लेना है, तो फिर हम ज़्यादा आगे तक नहीं चल सकते, ज़्यादा आगे तक काम फैला नहीं सकते, ज़्यादा लोगों तक दूर तक हम काम ले जा नहीं सकते। तो इसलिए क्या होना चाहिए कि मशवरा होना चाहिए और आपस में मिलकर काम करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने कामों में आपस में मशवरों से मदद हासिल करो। इसलिए मैं भी हर छोटी-छोटी सी जो बात होती है उसके लिए मशवरा करती हूँ और मशवरा करना सुन्नत है। अबू दाऊद में आता है एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि हज़म यानी अहमियत मज़बूती का किसे कहते हैं? यानी जो मज़बूती है उसे वो किसे कहते हैं? आपने फरमाया तुम साहिब राय से मशवरा करो और उसके मशवरे की पाबंदी करो, यानी तुम मज़बूत रहोगे। हज़रत अली ने फरमाया कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आपके बाद अगर हमें ऐसा मामला पेश आए जिसमें कुरान से कोई यानी कुरान में इसका कोई भी हल ना हो, कुरान से कोई फ़ैसला नहीं किया और आपसे भी हमें उसका कोई हुक्म नहीं मिला, तो ऐसे मामलों में हमें क्या करना चाहिए? तो कैसे अमल करें? तो आपने फरमाया इसके लिए मेरी उम्मत के इबादत गुज़ारों को जमा करो और आपस में मशवरा तय कर लो, तन्हा वाले से फ़ैसला ना करो। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान के बाद सबसे बड़ी अक्लमंदी ही लोगों से मोहब्बत है और आदमी मशवरे से बेनियाज नहीं हो सकता। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अहम मामलों में अपने सहाबा से मशवरा किया करते थे और ख़ास तौर से वॉर के टाइम, जंगों के वक़्त पर। बदर के मौके पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को जमा करके मशवरा किया, जब मुहाजिरीन के जोश और खरोश से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद का वादा किया। तो आपने भी फिर फरमाया, "लोगों, मुझे मशवरा दो।" आप बार-बार मशवरे के लिए क्यों कह रहे थे, "लोगों, मुझे मशवरा दो"? क्योंकि अंसार की तरफ से खामोशी थी। सबको मशवरे में जो है शरीक करना चाहिए। आप क्या चाहते थे कि सब शरीक हों और ये बात उनके कमांडर हज़रत साद बिन माज़ ने भाँप ली। तो उन्होंने कहा कि हम तो आप पर ईमान लाए हैं, आपकी हमने तस्दीक की है और ये गवाही दी है कि आप आप जो लाए हैं वो हक़ है और इस पर हमने अपनी सम्अ और इताअत का अहद दिया है। लिहाज़ा अल्लाह के रसूल आपका जो भी इरादा है उसके लिए पेशकदमी करें। उस ज़ात की कसम जिसने आपको मबऊस फरमाया है, अगर आप हमें साथ लेकर इस समुद्र में कूदना चाहें, तो हम में भी आपके स हम सब आपके साथ कूद पड़ेंगे, हमारा एक आदमी भी पीछे नहीं रहेगा। हमें कोई हिचकिचाहट नहीं होगी कि कल आप हमारे साथ दुश्मनों से टकरा जाएँ, कि हम जंग करेंगे या मर्दाना वार लड़ने में हाज़िर हैं। और मुमकिन है कि अल्लाह आपको हमारा वो जौहर दिखा दे जिससे आपकी आँखें ठंडी हो जाएँ। बस आप हमें आपके साथ लेकर चलिए। हज़रत साद की बात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुशी की लहर दौड़ गई। आपने फरमाया चलो और खुशी-खुशी चलो। अल्लाह ने मुझसे 2 ग्रोह में से एक का वादा फरमाया है। वल्लाह उस वक़्त मैं कौम की क़त्लगाहों को देख रहा हूँ, यानी मार्का मेरे सामने है। ठीक है? यानी बता दिया था कि कौन-कौन अल्लाह ताला ने पहले बता दिया था कि कौन-कौन, कहाँ-कहाँ, कैसे-कैसे कत्ल होगा और क्या-क्या उसकी जगह है। और फिर इसी तरह देखें कि जब सहाबा कराम भी जो है मशवरा किया करते थे। जैसे अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब कि आप को ज़ख्मी कर दिया गया था और आपका वफ़ात का वक़्त आ गया था, यानी हज़रत उमर की वफ़ात का वक़्त आ गया था, तो 6 आदमी मुकर्रर किए थे कि अपने मशवरे से कि मेरे बाद तुम जो है मेरा जानशीन मुकर्रर करें, यानी मेरे बाद किसको जानशीन मुकर्रर करना है वो मशवरा किया गया। तो उसमें 6 बुज़ुर्ग के नाम दिए गए उस्मान, अली, तलहा, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत साद और हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ। बस फिर सबने क्या किया, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपना अमीर मुकर्रर किया। फिर उनका जिनके लिए आखिरत की तैयारी और वहाँ के सवाब हैं, एक वस्फ़ बयान फरमाया, यानी एक बयान किया क्या कि जहाँ ये कि हक़ अल्लाह अदा करते हैं, वहाँ लोगों के हुकूक की अदायगी में भी कमी नहीं होती। यानी जहाँ अल्लाह ताला का हक़ अदा होता है, वहाँ लोगों का भी हक़ अदा होता है।
اپنے مال میں محتاجوں کا حصہ بھی رکھتے ہیں اور درجہ بدرجہ اپنی طاقت کے مطابق ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک اور احسان کرتے رہتے ہیں، اور یہ ایسے ذلیل اور پست اور بے زور نہیں ہوتے کہ ظالم کے ظلم کی کوئی روک تھام نہ کر سکے، بلکہ اتنی قوت یا طاقت اپنے اندر رکھتے ہیں کہ ظالموں سے انتقام لیں اور مظلوم کو اس کے نیچے سے نجات دلائیں، لیکن ہاں اپنی شرافت کی وجہ سے غالب آ کر پھر چھوڑ دیتے ہیں، جیسا کہ اللہ کے نبی حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں پر قابو پا کر فرما دیا تھا کہ جاؤ، تمہیں آج کوئی ڈانٹ ڈپٹ نہیں، بلکہ میری خواہش ہے اور دعا ہے کہ اللہ بھی تمہیں معاف فرما دے، جیسے کہ سرداران انبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ میں کیا تھا، جبکہ 80 کفار غفلت کے موقع ڈھونڈ کر چپ چاپ لشکر اسلام میں گھس آئے تھے، یعنی یہ سوچ رہے تھے کہ مسلمان غفلت میں ہو جائیں، سو جائیں یا کچھ کہیں ادھر ادھر بزی ہو جائیں اور ہم گھس جائیں اندر اور ہم ان کا خاتمہ کر دیں۔ جب وہ پکڑے گئے، گرفتار ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے گئے، تو آپ نے سب کو معاف کر دیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جیسے کہ میں نے بیان فرمایا، کئی موقع پر رسول اللہ نے معاف کیا، تو ایسے ہوتے ہیں مسلمان کے مشورہ کرتے ہیں آپس میں اور پھر معاف کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مشورے میں خیر ہوتی ہے، اس لیے ہمیں ہر معاملہ مشورے سے طے کرنا چاہیے۔ مشورہ چھوٹے گروپ میں بھی کیا جا سکتا ہے، جیسے میٹنگز وغیرہ ہوتی ہیں پبلک میں، یعنی عام لوگوں کی رائے بھی لی جا سکتی ہے، تعلیمی معاملوں میں، ایجوکیشن کے معاملوں میں کانفرنسز ہوتی ہیں، ورک شاپ کی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، کوشچن آنسر کے ذریعے لوگوں کی رائے معلوم کی جاتی ہے، سجیشن باکسز ہوتے ہیں، ان کا استعمال کیا جا سکتا ہے، کسی بھی طرح مشورہ لیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے مشورہ کیا جاتا ہے استخارے کے ذریعے، اور وہ کیا ہے کہ 2 رکعت نماز پڑھ کے بس استخارے کی دعا پڑھ لیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ اسی طرح مشورہ کب کرنا چاہیے؟ جب کوئی نئی پالیسی بنائی گئی ہو یا جب کوئی چینج لانا ہو، جب کوئی اہم معاملہ پیش آئے، جب کوئی نئے خیالات جنریٹ کرنے کی ضرورت ہو یا کچھ نیا امپلیمنٹ کرنا ہو، جب موجودہ حالات اور طریقے کا جائزہ لینا ہو، ہر چھوٹی بڑی بات میں مشورہ ضروری ہے، اہم معاملے میں مشورہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح شادی بیاہ کے معاملے میں، رشتے طے کرنے کے معاملے میں، ان سب میں مشورہ کرنا چاہیے۔ مشورہ ان لوگوں سے کرنا چاہیے جن کا اس معاملے میں تعلق ہو، جو اس سے متاثر ہو، یعنی سمجھدار لوگوں سے۔ ایسے لوگوں سے مشورہ کریں جو معاملے سے ریلیٹڈ ہوں، علم اور ایکسپیرینس رکھتے ہوں، ان لوگوں سے مشورہ کریں، اور اس کام سے ہمدردی بھی ہو اور سنجیدگی بھی ہو، میچورٹی بھی ہو، اور اس میں وہ انٹرسٹ لیتا ہو۔ اور جو لوگ صرف اپنا فائدہ سوچتے ہیں، ان سے مشورہ نہیں لینا چاہیے۔ جن لوگوں کی سیم پرائیورٹی ہو، ان سے مشورہ کریں۔ دینی معاملے میں ان لوگوں سے مشورہ کرنا چاہیے جن میں تقویٰ ہو، بے دینی لوگوں سے مشورہ نہیں کرنا چاہیے۔ حضرت ابو سلیمہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مسائل کے حل کا طریقہ پوچھا گیا جن میں کتابوں کی سنت کی کوئی واضح رہنمائی نہ ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبادت گزار اور تختہ واشار اہل ایمان اس پر غور کریں، ٹھیک ہے، یعنی تقوی والے، عبادت والے۔ پھر اسی طرح گھریلو معاملوں میں، فیملی لائف سے لے کر اور قومی معاملات، سوشل لائف تک سب میں مشورے ہونے چاہیے۔ والدین اور بچوں کے درمیان جو آج جنریشن گیپ ہے، وہ اس لیے ہے کیونکہ آج پیرنٹس جو ہیں وہ بھی بچوں سے مشورہ نہیں کرتے، یا بچے پیرنٹس سے مشورہ نہیں کرتے، وہ ان کو اس لائق نہیں سمجھتے، وہ اپنے کاموں میں اپنے ہم عمر یا کلاس میٹس یا دوستوں سے مشورہ کرتے ہیں۔ تو مشورہ کرنا چاہیے، اور مشورے کے بہت سے فائدے ہوتے ہیں۔ مشورے سے فائدے کیا ہوتے ہیں کہ پہلا یہ کہ انسان ناکامی کی صورت میں شرمندگی سے بچ جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آدمی ناکام نہیں ہوا جس نے مشورہ کیا، اور اس شخص کو شرمندگی نہیں اٹھانی پڑی جس نے مشورے سے کام لیا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عبد العزیز کا ارشاد ہے کہ ایک دوسرے سے مشورہ کرنا اور آپس میں مدد کرنا خیر اور برکت کی کلید اور رحمت کے دروازے ہیں، کیونکہ ان دونوں کو اختیار کرنے سے کسی کی رائے کے بھٹک جانے اور احتیاط کے ہاتھ سے نکل جانے کا اندیشہ نہیں، یعنی اگر کوئی بھٹک جائے، بھٹکنے کا اندیشہ نہیں ہوتا، اور احتیاط برتتے ہیں، کسی بات کا ڈر نہیں ہوتا۔ اسی طرح مشورہ مسائل کا بہتر حل بھی ہوتا ہے۔ حسن بصری کہتے ہیں خدا کی قسم جب کوئی کام آپس میں مشورہ کر کے کیا جاتا ہے، یعنی جب آپس میں مشورہ کیا جائے تو آئندہ مسائل میں بھی راہ ثواب پا لیتی ہے۔ تو یعنی اگر کوئی معاملہ مشورے سے طے کیا جائے اور اس سے ریلیٹڈ آگے کوئی مسائل پیدا ہو جائیں تو اس میں بھی ہمیں راہ ملنے لگتی ہے۔
ٹھیک ہے، نئے نئے آئیڈیاز، نئی سوچ سامنے آنے لگتی ہیں، اور فیصلوں کا جو بوجھ ہوتا ہے اس سے وہ بٹ جاتا ہے۔ اسی طرح ٹیم میں اعتماد، بھروسہ پیدا ہوتا ہے، تعلقات میں بہتری آتی ہے، مشورہ تکبر کی نفی کرتا ہے، کسی مطلب تکبر نہیں آنے دیتا۔ اسی طرح حضرت علی کہتے ہیں آپس یا باہمی مشورے، یعنی آپس میں مشورے سے کام کرنا ہی اصل ہدایت ہے۔ وہ شخص خطرے میں گر گیا جس نے اپنی رائے کے ساتھ انفرادیت اختیار کی، یعنی انڈیویجول وہ چلا۔ اسی طرح ترقی کا راز بھی مشورہ ہے۔ اسی طرح ایک ریسرچ ہوئی تھی، جیپنیز کی ترقی کا راز جو ہے وہ دیکھا گیا کہ وہ اتنے بار بار اتنی ترقی کر جاتے ہیں، وہ کیسے؟ اب آپ دیکھیں وار کے بعد بھی، سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بھی، جبکہ ہیروشیما ناگاساکی پہ کس طرح بم گرائے گئے تھے، پورا جو ہے وہ برباد ہو گیا تھا، اس کے بعد بھی آج وہ اتنا کھڑا ہو گیا اور اس قدر مضبوط ہے۔ وہ کس لیے؟ آپس کے مشورے، ان کا ہر کام مشورے سے ہوتا ہے۔ جیپنیز اپنی پرائورٹیز جو ہوتی ہے اس میں ٹاپ پرائورٹی پر مشورے کو رکھتے ہیں، اور صرف اپنی قوم کے فائدے کو دیکھتے ہیں۔ اگر کسی کا کام بتانا ہو یا تجربہ نہ ہو تو یعنی اگر ہماری ذمہ داری بھی یہ بنتی ہے کہ اگر ہمیں اس معاملے میں پتہ نہ ہو تو ہم اس میں، یا ہمیں کوئی ایکسپیرینس نہ ہو تو ہم اس معاملے میں مشورہ نہ دیں۔ اگر ٹھیک ہے، اگر گروپ میں مشورہ ہو رہا ہو تو آدھے لوگ کچھ کہتے ہیں، آدھے لوگ کچھ کہتے ہیں، تو پھر دونوں کی رائے پر بھی غور کرنا چاہیے۔ اور یہ بات جو ہے آگے بھی جو پارے میں ہے اس میں بھی یہ بات جو ہے وہ دہرائی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، آگے پارہ آئے گا شاید 25 پارہ آئی تھی، اس میں بھی یہ بات دہرائی گئی ہے۔ تو تمام معاملات کس سے ہونے چاہیے؟ مشورے سے ہونے چاہیے۔ آیت نمبر 39، والذین، وہ لوگ جو اذا جب اصابہم پہنچتی ہے انہیں، اصابہ یصیبو سے، اصابہم پہنچتی ہے انہیں، البغی کوئی زیادتی، بغیو بغاوت، زیادتی کے لیے آیا ہے۔ ہم وہ سب ینتصرون بدلہ لیتے ہیں، انتصرا ینتصرون سے، ینتصرون بدلہ لیتے ہیں، یعنی بدلہ کب کہا گیا لینے کے لیے؟ یعنی جب کسی پر ظلم ہوا تو وہ اپنا بدلہ لے سکتا ہے، لیکن معاف کر دینے کو بہتر بہتر کہا گیا ہے نا، غصے میں معاف کر دینے کو بہتر کہا گیا، لیکن اگر کسی کو بدلہ لینا ہو تو وہ اتنا بدلہ لے سکتا ہے جتنا اس پر ظلم کیا گیا ہو، اس کی وہ اجازت ہے، اتنا بدلہ وہ لے سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ جب جو کوئی ظلم کرے گا تو اس کو سزا بھی ہونی چاہیے، ہے نا، اور شرعی سزا بھی ملنی چاہیے، یا جس پر ظلم ہو رہا ہے، بار بار ظلم ہو رہا ہے، تو وہ اتنا بدلہ لے سکتا ہے جتنا اس پر ظلم ہوا، لیکن اس سے زیادہ وہ بدلہ نہیں لے سکتا۔ ٹھیک ہے، اور جو شروعات کرنے والا ہوتا ہے وہ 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 ظالم ہوتا ہے جو اس بات کی شروعات کرتا ہے۔ وجزاؤ، اور بدلہ، جزاؤ بدلہ، سیئتن برائی کا، سیئتن برائی ہے، مثلھا اسی کے مثل، فمن تو جو کوئی عفا معاف کر دے، عفا یا عفو سے، تو جو کوئی معاف کر دے، وہ اصلحہ اور اصلاح کر لے، اصلاح کر لے، اصلحہ یصلح سے، فاجرہ تو اجر اس کا اللہ ہی اللہ پر ہے، انہ بے شک وہ لا یحب نہیں محبت کرتا، احبا یحب سے، الظالمین ظالموں سے، بے شک وہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ یعنی بدلہ لینے سے وہ عاجز نہیں، اگر بدلہ لینا چاہے تو لے سکتا ہے، اس بات کی جو ہے، اس بات کی اجازت ہے، لیکن یہ ہے کہ معاف کر دے تو بہتر ہے۔ اور پھر یہاں پر کیا کہا گیا کہ برائی کا بدلہ برائی ہے اسی کے مثل، جو جو اس پر برائی کی گئی، معاف کرنا اور اصلاح کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے، یعنی اس کا اجر بہت زیادہ ملے گا۔ اگر جو کوئی معاف کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کو اس کا بہترین اجر ملتا ہے، صبر کرنے والوں کو، معاف کر دینے والوں کو، اور اللہ تعالیٰ کو معاف کر دینے والے لوگ پسند ہیں، ہے نا۔ اور اس میں جو ہے
کہ دیکھے کہ معاف کر دینا، جیسے کہ رسول اللہ کی سنت بھی یہی رہی ہے. اور یہاں پر کیا کہا گیا؟ اصلاح کروانا، لوگوں کے خود بھی اصلاح کرنا اور لوگوں کے بیچ بھی اصلاح کرانا، یہ جو ہے بہتر ہے. ٹھیک ہے، بدلہ لے لیں سب کا. لیکن جو حدیث میں جیسے کہ آتا ہے نا کہ حدیث میں ہے دو برا کہنے والے جو کچھ کہیں سب کا بوجھ شروع کرنے والے پر ہے، جبکہ مظلوم بدلے کی حد سے آگے نہ نکل جائے. ایسے فیادی یعنی ایسے فسادی لوگ قیامت کے دن دردناک عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے. ٹھیک ہے، تو اب دیکھیں حضرت محمد بن واسی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں مکہ جانے لگا تو دیکھا کہ خندق پر پل بنا ہوا ہے. میں ابھی وہیں تھا جو گرفتار کر لیا گیا اور امیر بصرہ جو ہے بن محلب کے پاس پہنچا دیا گیا. اس نے مجھ سے کہا ابو عبداللہ تم کیا چاہتے ہو؟ میں نے کہا یہی کہ اگر تم سے ہو سکے تو بنو عدی کے بھائی جیسے بن جاؤ. پوچھا وہ کون ہے؟ کہا علا بن زیاد نے اپنے ایک دوست کو ایک مرتبہ کسی سیگے پر عامل بنایا تو انہوں نے اسے لکھا کہ حمد و صلات کے بعد، یعنی اللہ تعالیٰ کی حمد اور صلات کے بعد اگر تجھ سے ہو سکے تو یہ کرنا کہ تیری کمر بوجھ سے خالی رہے، تیرا پیٹ حرام سے بچ جائے، تیرے ہاتھ مسلمانوں کے خون اور مال سے آلودہ نہ ہو. تو جب یہ کرے گا تو تجھ پر کوئی گناہ کی راہ باقی نہیں رہے گی. یہ راہ تو ان پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرے اور بے وجہ ناحق زمین میں فساد مچائیں. مروان نے کہا اللہ جانتا ہے اس نے سچ کہا اور خیر خواہی کی بات کہی. اچھا اب کیا عرض ہوئے؟ فرمایا یہی کہ تم مجھے میرے گھر پہنچا دو. مروان نے کہا بہت اچھا. پھر وہ جو ہے بچ گئے. یعنی ہمیں جو ہے اگر ہم لوگوں سے خیر خواہی کریں، لوگوں کو اچھی باتیں بتائیں، خیر خواہی کریں، ظلم سے بچنے کی کوشش کریں، ظلم نہ کریں، تو اللہ تعالیٰ کی مدد بھی ساتھ میں آتی ہے. جیسے کہ آتا ہے جیسے دیکھیں کہ مسند احمد میں ہے ایک شخص نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہنا شروع کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں تشریف فرماتے. آپ تعجب کے ساتھ مسکرانے لگے. حضرت صدیق خاموش رہے، لیکن جبکہ اس نے بہت گالیاں دے دی تو آپ نے بھی کچھ کا جواب دیا. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو کے وہاں سے چل دیے. حضرت ابو بکر سے رہا نہیں گیا، آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ وہ مجھے برا بھلا کہتے رہا تو آپ بیٹھے رہے، سنتے رہے اور مسکرا رہے تھے، اور جب میں نے اس کی دو ایک باتوں کا جواب دے دیا تو آپ ناراض ہو کر وہاں سے اٹھ چل دیے. آپ نے فرمایا سنو، جب تک تم خاموش تھے فرشتہ تمہاری طرف سے جواب دیتا تھا، اور جب تم بول پڑے یعنی آپ بول پڑے، اپنے آپ ہی بول پڑے تو فرشتہ ہٹ گیا اور شیطان جو ہے بیچ میں آ گیا. پھر بھلا میں شیطان کی موجودگی میں کیسے بیٹھا رہتا؟ پھر فرمایا سنو ابو بکر، تین چیزیں بالکل حق ہیں. جس پر کوئی ظلم کیا جائے اور وہ اس کی چشم پوشی کر لے تو ضرور اللہ اسے عزت دے گا اور اس کی مدد کرے گا. اور جو شخص سلوک اور احسان کا دروازہ کھولے گا، صلہ رحمی کے ارادے سے لوگوں کو دیتا رہے گا، اسے اللہ برکت دے گا اور زیادتی عطا فرمائے گا. اور جو شخص مال بڑھانے کے لیے سوال کا دروازہ کھولے گا اور دوسروں سے مانگتا پھرے گا، اللہ اس کے یہاں بے برکتی کر دے گا اور کمی میں ہی مبتلا کرے گا. یہ ابو داؤد کی روایت ہے. تو اس لیے کیا کرنا چاہیے؟ درگزر سے کام لینا چاہیے. آیت 41 والامن، اور جو کوئی، نون کے نیچے جو زیر ہے وہ آگے ملانے کے لیے، انتصرا بدلہ لے، انتصرا ینتصرو آپس میں بدلہ لینا. تو جو کوئی بدلہ لے بعد ظلم ہی اپنے ظلم پر، یعنی اپنے ظلم کے بعد، فاولائکا تو یہی لوگ ہیں ماں نہیں ہے علیہم ان پر من سبیل، کوئی راستہ، کوئی پکڑ، کوئی معاوضہ. یعنی اگر کسی نے ظلم کیا ہے کسی پر، اگر کوئی بدلہ لے تو اس پر کوئی بھی پکڑ نہیں ہے. انما بے شک، سبیل پکڑ، علی الذین ان لوگوں پر ہے جو یظلمون ظلم کرتے ہیں، ظلم یظلمو سے جو ظلم کرتے ہیں، ناسا لوگوں پر، ویبغون اور وہ بغاوت کرتے ہیں، سرکشی کرتے ہیں. بغا یبغو سے، یبغون باغین یا اس کے روٹ سے، فی الارض زمین میں، بغیر الحق بغیر حق، اولئک یہی لوگ ہیں، لہم ان کے لیے عذاب علیم دردناک عذاب ہے. کن کے لیے؟ جو لوگ بے شک راستہ یعنی پکڑ، سبیل یہاں پر پکڑ کے لیے آیا، مواخذہ یا پکڑ ان لوگوں پر ہے جو ظلم کرتے ہیں لوگوں پر. یعنی اللہ تعالیٰ جو پکڑ کرتے ہیں لوگوں کی، وہ کس پر کرتے ہیں؟ جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں.
तो पकड़ किन लोगों पर है? जो जुल्म करते हैं और बगावत करते हैं, यानी सरकशी करते हैं जमीन पर बगैर हक, यानी ना हक लोगों को सताते हैं, परेशान करते हैं और जुल्म करते हैं, जुल्म और ज्यादती करते हैं। ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है, यानी जालिम जो है वो अजाब का मुस्तहिक बन जाता है। अगरचे दुनिया में लोग उसको माफ कर दें और बदला ना भी लें, लेकिन कयामत के दिन उसकी पकड़ जरूर होगी। ठीक है, तो इसलिए अल्लाह ताला से दुआ भी करते रहना चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको माफ करे, हम भी माफ करने वाले बने और अल्लाह भी हमें माफ करे। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। वलमन, और जिसने सबरा सबर किया, सबरा यस्बिरु से, व गफरा और माफ कर दिया, गफरा यगफिरु से, इन्ना बेशक जालिका ये, लमिन अज़्मिल उमूर, ला मतलब जरूर, मिन मतलब से, अज़्म मतलब हिम्मत, उमूर काम, अम्र की जमा उमूर, वो हिम्मत के कामों में से है। क्या हिम्मत के कामों में से है? जो कोई जिसने सबर किया और माफ कर दिया। बहुत बड़ी बात है ना, सबर करना भी और माफ करना भी। तो ये बहुत मुश्किल है, इंसान इसको कर नहीं सकता, इसलिए क्या कहा कि सबर करो और ज्यादती करने वालों से दरगुजर करो। ये बहुत हौसले की बात है, बहुत बड़ा काम है, बहुत मुश्किल काम है ये। छोटे दिल वाले और छोटे लोगों का काम ही नहीं, ये बड़े दिल वाले और बड़े लोगों का काम है, अहले ईमान और तकवे वालों का काम है। इसलिए अल्लाह ताला हमें सब्र करने वाला और माफ करने वाला बना दे। वमन, और जो कोई युदलिल, और जिसे, मन मतलब जिसे, युदलिल भटका दे, अदल्ला युदिल्लू से, युदलिल लाम पर जज्म है, किसकी वजह से? मन की वजह से, लेकिन जेर है और यहाँ पर आगे मिलाने के लिए। जिसे भटका दे अल्लाहु अल्लाह, फमा तो नहीं है लहू उसके लिए, म्यू वलियू, मिन मतलब से, वली दोस्त, कोई दोस्त या वली, मिन बादी ही उसके बाद, व तरा और आप देखेंगे, रा यरा से, तरा आप देखेंगे, अज़ालिमीना जालिमों को, लम्मा जब राअहू वो देख लेंगे, रा यरा से बनाए, रावू वाओ यहाँ पर, वाओ पर पेश आया है आगे मिलाने के लिए। देख लेंगे अज़ाब अजाब को, यकूलूना वो सब कहेंगे, काला यकूलू हल क्या है, इला मरद्दिन वापस लौटने की तरफ, मिन सबील कोई रास्ता, रद्दा यरुद्दू से ना, मरद्दिन इस मकाम, यानी लौटने की जगह को क्या जाता है, जैसे मशरब पीने की जगह, मरद्दिन लौटने की जगह, मसीर ठिकाना लौटने की जगह, ऐसी आया मरद्दिन वापस लौटने की जगह। यानी जिसे अल्लाह भटका दे उसके लिए कोई भी जो है बचने की जगह नहीं है। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं यहाँ पर, अगर यानी अगर अल्लाह ताला किसी को भटका दे उसको कोई रोक नहीं सकता। ये पहले भी ये आ चुका है ना, जिसको राह से अल्लाह ताला भटकाना चाहे और जिसको राह पर लाना चाहे उसे कोई रोक नहीं सकता, है ना। तो इसी तरह उसके लिए कोई भी यानी बचने की जगह भी नहीं है। और फिर क्या कहा आयत 45 में, वतराहुम और आप देखेंगे उन्हें, रा यरा से, तराहुम और आप देखेंगे उन्हें, युरदूना वो पेश किए जाएंगे। अच्छा, ये जो है कयामत की तरफ इशारा है, कयामत की बातें हो रही हैं, और जो बात जिसमें ताकीद पैदा करनी हो वो भी फेले माजी के सीगों से लिया जाता है, उसके लिए अप्लाई किया जाता है। आरदा युरिदू से, युरदूना ये क्या है? मुजारे मजहूल है ये, क्योंकि यहाँ पे पेश और सेकंड लास्ट जो रा है उस पर जबर है। तो पेश किए जाएंगे अलैहा उस पर, खाशिईना झुके हुए, खाशी झुके हुए, मिनजुल्ली जिल्लत की वजह से, बेइज्जती या जिल्लत की वजह से, जुल जाल लाम लाम। अब ये जो है ना जाल, जाल है ये, जौ नहीं है, जौ जिल से, वो साया होता है ना, करना या साया, ये जुल है, जिल्लत। जिल्लत की वजह से यंजुरूना वो देखेंगे, नजरा यंजुरू से, मिन तरफिन खफियन, तरफ किसको कहते हैं? तरफ कहते हैं आंख का किनारा, और खफियन किसको कहते हैं? खफिया से, खाफाया छुपी हुई को। ठीक है, तो यानी
छुपी हुई आंख से, यानी कन अखियों से। कन अखियों से देखना मतलब जैसे हम तिरछी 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 नजरों से देखते हैं ना, कि हम सामने देखने की कोशिश करें और कन अखियों से साइड में देखें कि क्या चल रहा है, ऐसे कि वो देखेंगे कन अखियों से, छुपी हुई नजरों से, वकाला और कहेंगे अल्लज़ीना, वो लोग जो आमनु ईमान लाए, इन्नल खासिरीना, बेशक खसारा पाने वाले, खसरा यखसिरू से नुकसान उठाने वाले, खसारा उठाने वाले, अल्लज़ीना वो लोग हैं जिन्होंने खसीरू खसारे में डाला, नुकसान में डाला, खसीरा यखसरू से अनफुसहुम अपने आप को, व अहलीहिम और अपने घर वालों को, यौमल क़ियामती क़यामत के दिन, अला खबरदार, इन्नज़ ज़ालिमीना बेशक जालिम, फी अज़ाब अज़ाब में होंगे, अल मुक़ीम कायम रहने वाले, हमेशा के अज़ाब में, मुक़ीम अक़ामा युक़ीमु से मुक़ीम कायम रहने वाले अज़ाब में। यानी आप देखेंगे उन्हें जो पेश किए जाएंगे उस पर, किस पर? हाँ, जहन्नम की तरफ ये ज़मीर है। दुनिया में तो ये काफ़िर हमें, यानी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि आप देखेंगे कि ये आपको, ये मुसलमानों को, ये सबको बेवकूफ़ और समझते थे, और ये समझते थे ये तो बहुत खसारे में हैं, बहुत नुकसान में हैं, ठीक है? तो जबकि जो आखिरत को तरजीह देते हैं, वो जो हैं कभी भी खसारे में नहीं रहते। यहाँ पर दुनिया में तो मुशरिकीन, काफ़िरीन मुसलमानों को देख के क्या कहते थे, ये कैसी, यानी उनको सताते थे, परेशान करते थे और कहते थे ये बड़े खसारे में हैं। लेकिन क़यामत के दिन वो क्या कहेंगे ईमान वाले, कि खसारा पाने वाले लोग कौन हैं? जिन्होंने अपने आप को, अपने घरवालों को क़यामत के दिन नुकसान में डाला। इसी तरह दुनिया में भी जो अहले ईमान होते हैं ना, वो यही खुद भी जो है वो नुकसान से बचे रहते हैं, दूसरों को भी वो नुकसान से बचाते हैं, और क्या कहते हैं कि खसारे में वो लोग हैं, सबसे बड़ा नुकसान ये है कि अपने आप को और अपने घरवालों को नुकसान में डालना क़यामत के दिन, और ज़ालिमों के लिए हमेशा का अज़ाब है, हमेशा रहने वाला अज़ाब है। होता है ना, हम खुद भी खसारे में होते हैं और अपने घरवालों को भी, अपनी औलाद को भी, हम सबको जो है खसारे में, नुकसान में डालते चले जाते हैं। अब देखिए ना, माँ बेटी से कितनी मोहब्बत करती है, या बाप बेटे से या बेटियों से कितनी मोहब्बत करता है। लेकिन वहीं अगर हम उसको दीन के खातिर, दीन की तरह परवरिश ना करें, कुरान के अकॉर्डिंग परवरिश ना करें, दुनिया वाला बना दें, दुनिया में हर तरह का ऐश और सुकून दें, और उसकी परवाह ही ना करें, ना उसकी नमाज की, ना उसके कुरान की, ना उसके पर्दे की, ना आखिरत की कोई परवाह ही ना करे, तो क्या किया हमने? खुद तो नुकसान में रहे ही, और अपने घर वालों को भी हमने क्या किया, जहन्नम की आग की तरफ लाकर खड़ा कर दिया। तो ऐसे लोग खसारे में रहते हैं, और जालिमों के लिए फिर कोई बचने की जगह नहीं। वमा काना और नहीं होंगे, लहुम नहीं है, लहुम उनके लिए, मिन कोई औलिया मददगार, वली की जमा औलिया, कोई मददगार, यंसुरूनहुम जो मदद करेंगे उनकी, नसरा यंसुरू से, यंसुरूना फेले मुजारी, मिन दुनिल्लाहि अल्लाह के अलावा, वमन और जिसे, युदलिल भटका दे, अदल्ला युदिल्लु से, लाम पर मन की वजह से जज्म है असल में, लाम ली आगे मिलाने के लिए लगा दिया गया, जिसे भटका दे अल्लाह, फमा तो नहीं है लहू उसके लिए, मिन सबील कोई रास्ता, कोई बचने की जगह। यानी आज तो क्या है, खुद भी दुनिया में क्या कर रहे, खुद भी अल्लाह ताला की नाफरमानियां करते रहे, घर वालों को भी खसारे में ला के खड़ा कर दिया। अब कयामत के दिन भी कोई ऐसा दोस्त नहीं होगा जो कि उनको बचा ले, अल्लाह ताला के गजब से बचा ले। दोबारा भेज भी दिए जाएंगे ना दुनिया में, फिर भी वही काम करेंगे। इस्तजीबू लब्बैक कहो, जवाब दो, इस्तजबा यस्तजीबू से, इस्तजीबू जवाब दो, लब्बैक कहो, लिरब्बिहिम अपने रब के लिए, इस्तजाबा यस्तजीबू, इस्तजीबू फेले अम्र है ये, अपने रब के लिए, मिन क़ब्ल इससे पहले, अन के यातिया आ जाए, यौमुन वो दिन, यौम वो दिन, ला मरद्दा नहीं कोई टलना, कहीं नहीं कोई लौटना, लहू उसके लिए, मिन अल्लाह ही अल्लाह की तरफ से, मालकुम नहीं तुम्हारे लिए, मिन मलजा इन कोई जाए पना, वही है ये बचने की जगह, यौमा इज़िन उस दिन, वमा और नहीं है लकुम तुम्हारे लिए, मिन नकीर कोई इनकार करना, नकीर नून काफ रा से बना है, अजनबियत भी इसी से आती है, नागवारी भी, और नामाकूल भी इसी से आता है, और
ना तब्दीली ना करना, और किसी चीज को बिगाड़ देना जिससे नागवारी महसूस हो, ये सब इसी में आ जाते हैं। अजनबियत महसूस हो, ठीक है। और अब यहाँ पर क्या है कि कोई इनकार करना, नकीर। तो क्या कहा अल्लाह ताला ने कि इससे पहले कयामत का दिन आए, वो दिन आए जिसमें कोई टलना नहीं, जिसमें वापस जाना नहीं। इससे पहले क्या कहो, इससे पहले लब्बैक कहो, अल्लाह ताला के हुक्मों पर लब्बैक कहो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हुक्म लेकर आए हैं उसका जवाब दो। यानी तुम्हारे लिए कोई ऐसी जगह नहीं होगी, अगर ऐसा ना किया तो तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं होगी जिसमें तुम छुप कर अनजान बन जाओ। छुप कर क्या बन जाओ? अनजान बन जाओ। और तुम्हें दोबारा लौटाया भी ना जा सके दुनिया में। इंसान कहेगा ना, जैसे कि कुरान में आता है, सूरह क़यामा में आता है कि यक़ूलुल इंसानु यौमइज़िन अयनल मफ़र्रा कल्ला ला वज़रा इला रब्बिका यौमइज़िन निल मुस्तक़र्रु। यानी कि उस दिन इंसान कहेगा कहीं भागने की कोई जगह है? हरगिज भी नहीं, कोई राह फरार नहीं होगी। उस दिन तेरे रब के पास ही ठिकाना होगा। या नकीर बमायना इनकार के हैं कि तुम अपने गुनाहों का इनकार नहीं कर सकोगे, क्योंकि एक तो वो सब लिखे हुए होंगे, और दूसरे खुद इंसान के जो बॉडी पार्ट्स हैं वो भी गवाही देंगे। और फिर जो है तुम अजाब में मुब्तला हो जाओगे। इससे पहले वो दिन आए, उससे पहले क्या करो? लब्बैक कहो, जवाब दे दो अल्लाह ताला का। इससे पहले वो दिन आए, कुरान की तरफ पलट कर आ जाओ। इससे पहले हमारी मौत का वक्त आया, क्योंकि हम में ना सबसे बड़ी कमी क्या होती है हम लेडीज में, कि जब भी कुरान की तरफ बुलाया जाता है ना, या इसकी तरफ बुलाया जाता है, तो हमारे पास सबसे बड़ा बहाना ये होता है कि हमारे बच्चे नहीं सुनने देंगे, हमारे बच्चे क्लास लेने नहीं देंगे। आज तो मैं ये कहती हूँ अल्लाह ताला ने इतनी आसानी दे दी, इतनी आसानियां दे दी, कि हम वीडियो ऑफ करके मोबाइल कहीं भी रखकर हम चलाकर सुन सकते हैं। लेकिन हम वो भी नहीं करना चाहते, मेरे बच्चे नहीं करने देंगे। चले, बच्चा परेशान करता है और हमें जो है परेशानी होगी, चले कोई बात, आधी बात सुनेंगे, आधी बात तो समझ में आएगी ना। लेकिन हम उससे भी चले जाते हैं, आधी से भी चले जाते हैं, और क्या सोचते हैं मेरे बच्चे नहीं करने देंगे, वो बहुत परेशान करते हैं मुझे। मान लिया, लेकिन मैं ये भी बहुत बड़ी हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए ऑनलाइन के दरवाजे भी खोल लिए। हम घर बैठे बैठे, हमें कहीं जाना नहीं पड़ रहा। अगर जाना पड़ता तो चलो हम कहते कि नहीं बच्चे नहीं आने देते, रो रहे हैं या परेशान कर रहे हैं, जबकि साहबियात तो ऐसी मजलिसों में बच्चों को भी लेकर जाती थी और बच्चों की भी तरबियत होती रहती थी, है ना। लेकिन आज तो हम अगर मोबाइल चलाकर सुन भी लेंगे कुरान, हमारे बच्चों के कानों में भी जाएगा, वो कुछ तो कानों में पड़ेगा, अपने आप ही तरबियत होगी, अपने आप वो कानों, उनके अंदर, उनके कानों में कुरान जाएगा, उसकी आवाज जाएगी, उसकी क़िरत जाएगी। लेकिन हम सुनना नहीं चाहते, हम करना नहीं चाहते। और फिर बहाने क्या बना देते हैं? हमारे बच्चे हमें नहीं करने देते, हम तो बहुत बिजी होते हैं, हमारा तो ये किचन का टाइम होता है, हमारा तो ये नाश्ते का टाइम होता है, हमारा तो ये खाने का टाइम होता है। जबकि खाना बना सकते हैं आप, नाश्ता बना सकते हैं आप, और चलाना ही तो रख कर चला लीजिए। जिसको सिंसियर होकर पढ़ना है वो तो नोट्स भी बनाएगा, लेकिन सिर्फ सुन तो ले कम से कम। ना से तो बेहतर है ना वो, कि हम सुन लें। अगर हम सुनेंगे ही नहीं तो हम मानेंगे क्या? अब जब सुनेंगे ना तो मानना भी शुरू करेंगे, अप्लाई करना भी शुरू करेंगे, कुछ बातें तो याद रहेंगी। क्योंकि कुरान तो सुनने के लिए आया है, हम सुनना भी नहीं चाहते उसको। तो इसलिए लोगों से कहें कि ये इसका अल्लाह ताला ने कहा है कि जवाब दो इसका। अल्लाह ताला ने कुरान को कहा सुनो और इसका जवाब दो, लब्बैक को इस पर। इस पे, इसके हुक्मों पर चलो, इसको अपनी जिंदगियों में अप्लाई करो। अपने बच्चों की तरबियत इसके अकॉर्डिंग करो। इससे पहले कि वो दिन आए जिसमें कोई लौटने की जगह नहीं। मौत का वक्त आएगा तो हम काश काश करते रह जाएंगे, लेकिन कुछ नहीं होगा। बुढ़ापा आएगा, बुढ़ापे में हम कुछ समझ नहीं पाएंगे, और जब समझ में आएगा तो हम ये सोचेंगे काश मैंने जवानी में कर लिया होता और अपने बच्चों की तरबियत इसके अकॉर्डिंग की होती। तब काश के अलावा कुछ नहीं बचेगा, और फिर लौटने की जगह कहीं भी नहीं होती। आयत 48, फाइन, फिर अगर आरदू, वो एराज कर लें, इग्नोर करें, फमा तो नहीं अरसलना का, हमने भेजा आपको, अरसला युरसिलू से, अलैहिम उन पर, हफीजन निगेबान बनाकर, यानी हर वक्त वॉच करने वाला। इन नहीं है, इनका यहाँ पर आएगा नहीं, क्योंकि आगे इल्ला है। नहीं है अलई का आप पर, इल्ला मगर बलाग, पहुंचा देना। व इन्ना, और बेशक हम, इदा जब अज़क़ना चखाते हैं, अज़ाका युज़िकू से, अज़क़ना
ہم چکھاتے ہیں الانسان انسان کو منا اپنی طرف سے رحمتن کوئی رحمت، فریحا وہ خوش ہو جاتا ہے، فریحا یفرحو سے، بیہا اس پر، وَإِنْ اور اگر تصبہم پہنچتی ہے انہیں، اصابہ یصیبو سے، تصبہم پہنچتی ہے انہیں، سیئتن کوئی تکلیف، بما اس وجہ سے جو قدمت آگے بھیجا، قدمہ یقدمو سے، قدمت فیمیل ماضی کا صیغہ ہے کیونکہ آگے ہاتھوں کی بات ہو رہی ہے اس لیے فیمیل کنسیڈر کیے جاتے ہیں، آگے بھیجا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، تو بے شک فإن الانسان تو بے شک انسان کفور بہت ناشکرا ہے، یعنی اب انسان کے ناشکری کی بات آ رہی ہے کیونکہ انسان آسانی میں شکر، تنگی میں صبر مومنوں کی صفت ہے نا، لیکن جو لوگ اگنور کرتے ہیں پھر اگر وہ اعراض کر دیں، یعنی اگر بات نہ مانے لوگ آپ کی، ہم رسول اللہ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کا کام صرف دعوت پہنچا دینا ہے، اگر لوگ آپ کی بات نہیں مان رہے تو آپ ان کو چھوڑ دیجیے، ہم نے آپ کو ان پر نگہبان نہیں بنایا، آپ کے ذمے تو صرف اور صرف پیغام پہنچا دینا ہے، ہم سب کی ذمہ داری کیا ہے؟ صرف پیغام پہنچا دینا، باقی ان پر چھوڑ دینا، اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینا۔ اور بے شک جب ہم چکھاتے ہیں انسان کو اپنی طرف سے رحمت تو وہ خوش ہو جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر نعمت ہی نعمت مل رہی ہوتی ہیں، ترقی مل رہی ہوتی ہیں، جابس بھی اچھی، بچے بھی اچھے، اور اس کے بعد بچوں کی جاب بھی اچھی، بڑھاپا بھی اچھا، گھر بھی اچھے، نوکر چاکر ہر چیز، تو وہ خوش ہونے لگتا ہے، بہت خوش ہوتا ہے۔ لیکن اگر کوئی مصیبت آ جائے تو کیا ہو جاتا ہے انسان؟ بہت پہنچتی ہے کوئی تکلیف تو کیوں پہنچتی ہے؟ مان لیں اگر کوئی تکلیف آ رہی ہے کبھی کبھی تو وہ تکلیف کس کی وجہ سے آتی ہے؟ ہمارے گناہوں کی وجہ سے بھی آتی ہے، تو ہم ہر شخص اپنا خود ذمہ دار ہوتا ہے، ایک تو آزمائش بھی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور پھر گناہوں کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، اور پھر صبر کرے تو وہ گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے۔ اور لیکن کیا ہے انسان بہت ناشکر ہے، انسان ناشکری کرتا ہے، ناشکری کر کے تھکتا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر گزار نہیں ہوتا، اگر اللہ تعالیٰ تکلیف پہنچا دے تو ناشکرا بن جاتا ہے۔ اور پھر دیکھیں حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے فرمایا صدقہ کرو، میں نے تمہیں زیادہ تعداد میں جہنم میں دیکھا۔ کسی عورت نے پوچھا کس وجہ سے؟ آپ نے فرمایا تمہاری شکایت کی زیادتی اور اپنے خاوندوں کی ناشکری کی وجہ سے۔ اگر تو ان میں سے کوئی تمہارے ساتھ ایک زمانے تک احسان کرتا رہے پھر ایک دن چھوڑ دے تو تم کہہ دو گی کہ میں نے تجھ سے کبھی کوئی راحت پائی ہی نہیں۔ زیادہ تر عورتوں کا یہی حال ہوتا ہے نا، سب سے زیادہ ناشکری عورتیں ہی کرتی ہیں، اس لیے کہا گیا کہ تمہیں سب سے زیادہ جہنم میں دیکھا ہے، اس لیے زیادہ صدقہ کیا کرو۔ استغفر اللہ۔ للہ اللہ کے لیے ہے ملک و بادشاہت، السماوات آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، یخلق وہ پیدا کرتا ہے، خلقا یخلقو سے، ما یشاء جسے وہ چاہتا ہے، شاء یشاء سے، یہبو وہ عطا کرتا ہے، وہبا یہبو سے عطا کرتا ہے، لمن جس کے لیے، یشاء وہ چاہتا ہے، اناسن لڑکیاں، ویہبو اور وہ عطا کرتا ہے، لمن جس کے لیے، یشاء وہ چاہتا ہے، ذکورا لڑکے، یعنی تو اب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں آسمان اور زمین میں، تمام آسمان اور زمین میں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، جس کو چاہے پیدا کر دے، جس کو چاہے نہ پیدا کرے، جس کے لیے چاہے لڑکے دے دے، جس کو چاہے وہ بیٹیوں سے نواز دے، یعنی ساری کائنات، ساری مشیت، ساری پلاننگ اللہ کے اکارڈنگ ہوتی ہے، اللہ ہی کو پتا ہے کب کس کے لیے کیا کیا چیز کی ضرورت ہے، کس کو کیا کب چاہیے، وہ اللہ تعالیٰ کو بتایا۔ تو یہاں پر پہلے بیٹیوں کا ذکر کیا گیا، پھر بیٹوں کا، یعنی بیٹیوں کی تربیت کرنا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ان کی وہ ایک نیک اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ پھر سب سے زیادہ ناشکری عورتیں کرتی ہیں، اور کس بات پر کرتی ہیں؟ اگر ان کو اولاد نہ ملے، یا کسی کو بیٹے مل جائیں یا کسی کو بیٹیاں مل جائیں، جس کو بیٹے نہیں ملتے وہ اس کے لیے ناشکرا پن کرتا ہے، اور جس کو بیٹیاں نہیں ملتی وہ اس کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ہی بادشاہت ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے سب کچھ ہے، تو کیا کرنا چاہیے؟ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ او یا یزوجہم وہ ملا جلا کر دے دے انہیں، ٹھیک ہے، یعنی ملا جلا کر، قسم کے لیے آتا ہے نا، زوج بھی قسم کے لیے آتا ہے، تو یا وہ ملا جلا کر دے دے دونوں کو، یعنی بیٹا بھی دے دے اور بیٹیاں بھی دے دے۔ زوج سے بنا ہے زوجا یزوجو زوج، ذکرانن لڑکے، و اناسن اور لڑکیاں،
वयजअला और वो बना, यजअलु जाला यजअलु से और वो बना दे, अकीमन किसी को बांझ, अकीम किसी को बांझ, इन्नहु बेशक वो, अलीम खूब इल्म वाला, कदीर खूब कुदरत वाला है। यानी वो चाहे तो किसी को बांझ बना दे। तो ये सब किसकी प्लानिंग है? ये सब अल्लाह ताला की। मेल और फीमेल दे दे, ठीक है, और किसी को मेल दे किसी को फीमेल दे। तो यहाँ पर ये अल्लाह ताला ने जो है इन लोगों की किस्में बयान फरमाई। एक वो जिनको सिर्फ बेटे देते हैं, दूसरे वो जिनको सिर्फ बेटियां देते हैं, तीसरे वो जिनको बेटे और बेटियां दोनों देते हैं, चौथे वो जिनको अल्लाह ताला कुछ नहीं देते, बांझ बना देते हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, ये सब अल्लाह ताला की निशानियों में से, ये सब अल्लाह ताला की प्लानिंग में से। अल्लाह ताला जिसको चाहे नवाजे, बस इंसान को क्या होना चाहिए? अल्लाह ताला का शुक्रगुजार होना चाहिए। वमा और नहीं है, काना है, ली बशरिन किसी इंसान के लिए, अन के युकल्लिमा हूँ वो कलाम करे उससे, कल्लमा युकल्लिमू से, अल्लाहु अल्लाह, इल्ला मगर, वहयन वही के तौर पर, वही के जरिए, औ या म्यू वराई पीछे से, वरा किसको कहते हैं? पीछे, आड़ पीछे से, हिजाबिन पर्दे के, हिजाब, औ या युरसिला वो भेज दे, अरसला युरसिलू से, युरसिला हो गया औ की वजह से, रसूलन कोई रसूल, व युहिया और वो जो वही करता है, आहिया युहियी से, तो वो वही करता है बिइज़्नि ही उसके हुक्म से, मा यशाऊ जिसे वो चाहता है, शाआ यशाऊ से, इन्नहु बेशक वो अलय्यु बहुत बुलंद है, अलीयुन बुलंद है, हकीम हिकमत वाला है। यानी अल्लाह ताला जो है बात करते हैं, यानी इंसान से डायरेक्ट बात नहीं करते। ये क्यों आई ये बात? क्योंकि मुशरिकीन मक्का कहते थे ना कि अल्लाह ताला हमारे सामने आकर कलाम करें, अल्लाह ताला इस तरह के मोज़े मांगते थे कि अल्लाह ताला हमारे सामने आए और फिर अल्लाह ताला बोले, फिर हम फिर यकीन करेंगे। और अगर अल्लाह ताला हमसे नहीं कहेंगे कि आप नबी हैं, तो हम नहीं मानते, अल्लाह ताला खुद गवाही दे। तो यहाँ पर क्या है कि अल्लाह ताला कैसे बात करते हैं इंसान से? वही के जरिए, और जिसको अल्लाह ताला चुन लेते हैं उसको, उससे या तो डायरेक्ट बात करते हैं जैसे मूसा अलैहिस्सलाम से करी, वही के जरिए बात करते हैं जैसे कि तमाम अंबिया कराम से करी, या पर्दे के पीछे से करते हैं, या फरिश्ता भेज देते हैं, जिब्रील अमीम को भेज देते हैं अल्लाह ताला, है ना, और फरिश्ता भेज देते हैं, उसके जरिए अल्लाह ताला बात करते हैं। अल्लाह ताला बहुत बुलंद हैं और हकीम हिकमत वाले हैं। वकज़ालिका और इसी तरह औहैना हमने वही की, औहा यूही से बना है, औहैना हमने वही की, इलैका आपकी तरफ, रूहन एक रूह, रूह क्या है यहाँ पर? कुरान, एक रूह कुरान, मिन अमरिना अपने हुक्म से, हमारे हुक्म से, माँ नहीं कुंता थे आप, तदरी जानते, तदरी नहीं आप जानते, हम ये वाला रूट पहले भी पढ़ चुके हैं ना, अदरा युदरी के अल्फाज हम इसमें यहाँ पर पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर क्या आया है? तदरी यहाँ पर लफ्ज आया है। अ, ये जो है दाल रा या से बना है, तो रा यदरी से, नहीं आप जानते, माँ क्या है, अल किताबु किताब, वला और नहीं, ईमानु ईमान, वलाकिन और लेकिन, जअलनाहु बना दिया हमने उसे, जाला यजअलू से, नूरन ऐसा नूर, नहदी के हम हिदायत देते हैं, हदा यहदी से, बिही उसके साथ, मन जिसे, नशाऊ हम चाहते हैं, शाआ यशाऊ से, मिन इबादिना हमारे बंदों में से, व इन्नका और बेशक आप, लतहदी जरूर आप रहनुमाई करते हैं, हिदायत देते हैं, यानी राह दिखाते हैं, इला सिरातिम मुस्तकीम सीधे रास्ते की तरफ। यानी हमने आपकी तरफ एक रूह को नाजिल किया, रूह से मुराद यहाँ पर कुरान है। देखिए जिस तरह हमने आपसे पहले जो है नाजिल किया था, इससे पहले आप नहीं जानते थे कि ये क्या है ईमान और क्या है ये किताब। यानी जब रसूलुल्लाह पर नाजिल नहीं हुआ था और ये जब वही नाजिल नहीं हुई थी, तो आपको नहीं पता था क्या है ईमान और क्या है ये किताब। लेकिन अल्लाह ताला ने सीधा रास्ता दिखाया, अल्लाह ताला ने अंधेरों में रोशनी दिखाई, जो मुखालफतें ही मुखालफतें हो रही थी उस वक्त अल्लाह ताला ने राह दिखाई और बताया ईमान के बारे में, किताब के बारे में। ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है। और अल्लाह ताला ने इसको नूर बनाया, कुरान को अल्लाह ताला ने नूर बनाया, और इसके ज़रिए लोगों को हिदायत मिलती है।
اگر لوگ قرآن چھوڑ دیں تو قرآن کے بغیر ہدایت ملنا مشکل ہے، لیکن قرآن سے ہی ہدایت ملتی ہے، اور جس کو چاہے اللہ تعالیٰ پھر اس کے ذریعے ہدایت دے، اور پھر رسول اللہ بھی اسی کے ذریعے لوگوں کو راستہ دکھاتے تھے، اور ہمیں بھی کیا کرنا ہے، اسی کو عام کرنا ہے، اسی کے ذریعے لوگوں کو راستہ دکھانا ہے۔ وہی ہے، قرآن ہے، قرآن دلوں کا موسم بہار ہے۔ جس طرح بارش برستی ہے اور زمین بھبک اٹھتی ہے، اسی طرح دل پر وحی کی بارش ہوتی ہے تو دل کھل اٹھتا ہے، اور ویسے ہی بھی تلاوت کا اہتمام جو ہوتا ہے وہ انسان کے لیے آسمان میں باعث رحمت اور زمین میں بھی باعث تذکرہ بن جاتا ہے۔ اس لیے کیا کرنا چاہیے، قرآن سے رشتہ اور قرآن سے تعلق ہمارا مضبوط ہونا چاہیے، نہ کہ کمزور ہونا چاہیے۔ اور آج ہم بہت کمزور ہو گئے، قرآن سے تعلق ہمارا کمزور ہو گیا، قرآن کے بارے میں ہم نہیں جانتے، اس کے معنی ہم نہیں جانتے، اولاد تک ہماری یہ نہیں پہنچ پاتا، تو کیا ہوگا ہمارا، اور پھر کیا ہوگا ہماری آگے کی نسلوں کا۔ صراط، یہ راستہ ہے، اللہ ہی اللہ کا، الذی وہ جو، لہو اسی کے لیے ہے، ماں جو کچھ فی السماوات آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو زمین میں ہے، اللہ خبردار، اللہ اللہ ہی کی طرف تسیرو لوٹتے ہیں، الامور تمام معاملات، اللہ کی طرف تمام معاملات لوٹا دیے جاتے ہیں۔ تو یہ قرآن کیا ہے، شروعات بھی کس سے ہوئی تھی؟ آپ یہ دیکھیں، قرآن میں کوئی بات میں بتاتی ہوں ہر سورہ سے ریلیٹڈ آپ کو، کہ کوئی بھی بات جو ہے اس میں ٹوٹی بھی نہیں ہے، بکھری بھی نہیں ہے، ادھر ادھر نہیں ہے، ہر بات کنیکٹڈ ہے۔ سورہ جو ہے، اس سورت کی شروعات بھی کس سے ہوئی تھی؟ وحی سے ہوئی تھی، ہے نا، وحی، اور کس جو رسول اللہ پر نازل کی گئی، اور یہ وحی کیا ہے، یہ قرآن، اور پھر اللہ تعالیٰ کی نشانیاں، اللہ تعالیٰ کون ہے، آسمان اور زمین کا مالک ہے، اسی سے یہ شروعات ہوئی تھی۔ اور پھر دیکھیں اینڈ بھی کس سے ہو رہا ہے، اس وحی پر اینڈ ہو رہا ہے، یعنی اس قرآن پر اور اس وحی پر اینڈ ہو رہا ہے۔ اور پھر اس کے اندر پھر جو باتیں بتائی گئی، صبر کرنا، شکر کرنا، اور پھر مشورہ کرنا، تمام معاملات مشورے سے طے کرنا، اور انتقام نہ لینا بلکہ غصے میں بھی معاف کر دینا، یہ بہت اہم پہلو ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنائے، اس پر غور و فکر کرنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صابر بنائے، شاکر بنائے، اور غصے میں معاف کر دینے والا بنائے، غصے کو کنٹرول کرنے والا بنائے، اور جو ہم نے پڑھا ہے اللہ تعالیٰ اس پر عمل بھی ہمیں کروائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔